तकरीबन एग्जैक्ट स्टोरी को उठाया गया है, बल्कि काफ़ी ऐसी डिटेल्स हैं जो कि बहुत प्राइवेट हैं, वो भी उस ड्रामे में मुझे नजर आती हैं। तो ये एक सोचे समझे तरीके से ड्रामा बनाया गया है और फिर उसके बाद बड़ी दीदा दलेरी या दीदा दानिस्ता तौर पर जो सारी की सारी कास्ट है वो उस चीज़ को कह रही है कि कोई ऐसी बात नहीं है। और अगर आपने किसी की स्टोरी बोरो करनी है तो आप उसकी परमिशन के बगैर बोरो नहीं कर सकते। इसमें परमिशन नहीं ली गई? नहीं, उनको तो पता ही पूछा भी नहीं गया। उनको तो बताया है किसी ने और उन्होंने फील किया है सर्वाइवर ने कि ये जो सारा के सारा ड्रामा है ये मेरे स्टोरी की कॉपी है और मुझे डायरेक्टली हिट करती है, तो लिहाजा इसको बंद किया जाए। अस्सलाम वालेकुम जी। नेशनल टीवी के ऊपर एक ड्रामा ऑन एयर किया जा रहा है और वो मोटरवे हादसा से मुतल्लिक है। उस हादसे से मुतल्लिक जो खातून हैं, जो सर्वाइवर हैं, उनके ऊपर क्या बीती है, क्या मामलात हैं। और मेरे साथ बैरिस्टर अहमद पंसोता साहब मौजूद हैं जो उनके वकील भी हैं। पंसोता साहब, ये क्या है? यानी इस पे रिएक्शन तो आ रहा है पूरा, सोशल मीडिया पे पढ़े लिखे लोग बातें कर रहे हैं। क्या किया जा सकता है? इसको रुकवाया जा सकता है? और इस वक्त जो सर्वाइवर है उनकी क्या पोजीशन है? सर, पहली तो बात यह है कि सर्वाइवर ने सबसे पहले इस चीज़ को फील किया जिसके बाद ये डिबेट ट्रिगर हुई है। सर्वाइवर ने एक बेसिकली रब्ता किया, हमारी पाकिस्तान की बड़ी मशहूर एंकर हैं फरीहत साहिबा, उनको बताया, उन्होंने उस चीज़ की तहरीर ट्वीट में की कि उन्होंने ये फील किया है। उसके बाद एक ह्यू एंड क्राई बन गई और फिर मेरा भी सर्वाइवर जो है उनसे रब्ता हुआ और उन्होंने मुझे खुद बताया कि व्हाट शी इज़ गोइंग थ्रू। पहला मैंने उनसे बिल्कुल जैसे एक डेविल्स एडवोकेट होता है कि सवाल ये किए कि मेरे ख्याल में तो एक ड्रामा बनने में क्या बुराई, एक अच्छे कॉन्सेप्ट पर है, एक लेट्स से रेप के इशू को एड्रेस करें। उन्होंने कहा ये वो बात नहीं है, बात ये है कि मेरी तकरीबन एग्जैक्ट स्टोरी को उठाया गया है, बल्कि काफ़ी ऐसी डिटेल्स हैं मेरी जो कि बहुत प्राइवेट हैं, वो भी उस ड्रामे में मुझे नज़र आती हैं कि वो डिटेल्स जो कि मुझे पता है या मेरे लेट से बच्चों के दोस्तों के नाम है फलाना, वो भी वहाँ पर मुझे नज़र आते हैं। तो ये एक सोचे समझे तरीके से ड्रामा बनाया गया है। एग्जैक्टली जो उनकी स्टोरी है रियल, तकरीबन उसी से वो उनको पता चल गया कि सारा कुछ उसी। दूसरा वो कहती हैं कि जब मैं उस ड्रामा को देखती हूँ तो मुझे अपना सारे का सारा ट्रॉमा याद आता है। उसने उनको इतना ट्रॉमेटाइज कर दिया है जिससे शायद सोसाइटी में तो कोई उस ड्रामे ने कोई अच्छा काम करना हो या ना हो, वो तो एक सेपरेट बात है, बट इस सर्वाइवर को वो बिल्कुल उसी सिचुएशन में दोबारा ले गए जहाँ से वो बड़ी मुश्किल से खातून निकली थी या कोशिश कर रही थी। अब उसमें हमारे कुछ कवानीन हैं, चूँकि ये पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी ऑर्डिनेंस है 2002, उसके साथ फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कोड ऑफ कॉन्डक्ट है 2015 का, जिसमें चीज़ें लिखी हुई हैं। उसमें बहुत सारे एक बंदिशें हैं टेलीविज़न चैनल्स के लिए कि उन्होंने क्या क्या चीज़ें करनी है। अगर आपने री एनैक्टमेंट्स करनी है तो आप री एनैक्टमेंट 100% ओरिजिनल नहीं कर सकते, और अगर आपने किसी की स्टोरी बोरो करनी है तो आप उसकी परमिशन के बगैर बोरो नहीं कर सकते। ठीक है। इसी तरह मतलब मैं परमिशन नहीं ली गई? नहीं, उनको तो पता ही पूछा भी नहीं गया। उनको तो बताया है किसी ने। और फिर उसके बाद बड़ी दीदा दलेरी या दीदा दानिस्ता तौर पर जो सारी की सारी कास्ट है वो उस चीज़ को कह रही है कि कोई ऐसी बात नहीं है, हम इस पर बिल्कुल। अच्छा, कास्ट भी कह रही है? जी, बिकॉज बकौल इनके उनसे राब्ते हुए इन्होंने कोशिश की कि इसको बंद कर दें। मुझे बिल्कुल शौक नहीं है आपको माली नुकसान देने का, लेकिन मैं इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर पा रही, क्योंकि दरअसल जी रेप इंसिडेंट ऐसा है ना, मैं तो इसको 2-3 एंगल से इसलिए देख सकता हूँ कि एंटी रेप लॉ जो पाकिस्तान का, उसको बनाने का मौका मिला, उसमें स्टीयरिंग कमेटी में भी था मैं, फिर चेयरमैन काउंसिल ऑफ कंप्लेंट्स भी मैं रहा हूँ पैमरा का, जिसने फैसले करने होते थे कि इस किस्म के कंटेंट को आपने रोकना कैसे है। सो मैं तो उसको अपने हर एंगल से जब देखता हूँ तो मैं समझता हूँ कि इसको प्रोहिबिट करना चाहिए, सेक्शन 27 की पावर है। तो आप उनके वकील भी हैं जी, क्या करने वाले हैं, क्या करेंगे? उन्होंने जी बेसिकली मेरे से रब्ता किया और उन्होंने मुझे अपनी सारी बात बताई कि हाउ शी फील्स अग्रीव्ड बाय दिस ड्रामा। और वो जब वो बात की तो उसके बाद हमने, चूँकि उनकी आइडेंटिटी हम डिस्क्लोज़ नहीं करना चाहते थे, वो भी एक तकाज़ा है कानून का, तो हमने एक बैरिस्टर साहब हैं, बैरिस्टर खदीजा सिद्दीकी, जो कि खुद एक आपको पता होगा कि बड़ी डिफिकल्ट सिचुएशन से गुजरी हुई हैं और सर्वाइवर हैं वो भी एक वायलेंस की, तो उन्होंने इसमें कंप्लेनेंट बन के कंप्लेंट फाइल की। मैं उनका वकील हूँ उस केस में। उसमें हमने ये ज़रूर जिक्र किया है कि हमारा सर्वाइवर से भी रब्ता हुआ है एंड शी इज़ ऑल्सो अग्रीव्ड, और उन्होंने फील किया है सर्वाइवर ने कि ये जो सारा के सारा ड्रामा है ये मेरे स्टोरी की कॉपी है और मुझे डायरेक्टली हिट करती है, तो लिहाजा इसको, तो उसकी जिसे कहते हैं लाइट में हमने इस्तदा पैमरा से ये किया कि इसको फिल फॉर बंद किया जाए, सस्पेंड किया जाए। सेक्शन 27 में उनके पास पावर है और इस केस को आगे काउंसिल ऑफ कंप्लेंट्स के पास भेज दिया जाए, जो सुनकर कानून के मुताबिक इसका फैसला करे। क्या फैसला हो सकता है अगर ये साबित हो कि यार ये गलत इंटेंशन है या जो भी इंटेंशन है उनकी, ऐसे में एक बंदा है उसको ये डैमेज हो रहा है, तो क्या ऐसे केसेस में क्या होता है? देखिए जी, पेशावर हाई कोर्ट का तो डिसीजन है इसके ऊपर, एक जजमेंट है, वो भी इसी तरह उन्होंने एक शख्स की स्टोरी बोरो करके तो सारा प्ले बना दिया था और उसको बेचारे को पता भी नहीं था। उस शख्स को पेशावर हाई कोर्ट ने अपील में पैसे दिलवाए थे ठीक ठाक, एक तो इसको आप डैमेजेस दें, दूसरा उन्होंने कहा था कि जब तक इसकी मर्जी नहीं है प्ले नहीं चलेगा।
اسی طرح یہاں پر پیمرا کے پاس پاور ہے کہ یہ ایک ایسا کانٹینٹ ہے، ایک تو کوڈ آف کانڈکٹ کو وائلیٹ کرتا ہے تو اس کو روک سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ انٹلیکچوئل پراپرٹی ٹائپ وائلیشن بھی ہے کہ آپ نے ایک شخص سے اس کی پرمیشن ہی نہیں لی. تو مجھے تو بھی بنیادی طور پر لگتا ہے کہ جو میری بات چیت ہوئی سروائیور سے کہ وہ اس طرف نہیں جا رہی کہ خدا نخواستہ ان کو کوئی پیسوں کی ضرورت ہے، یا وہ چاہتی ہیں کہ وہ چاہتی ہیں کہ یہ چیز اگر چلے گی، وہ کہتی ہیں میں ایک ایک کامنٹ پڑھتی ہوں، میں ایک ایک چیز کو دیکھتی ہوں، تو میرے لیے تو اٹ از ٹراماٹائزنگ. اب اگر تو اس ڈرامے نے یہ مقصد حاصل کرنا ہے کہ ان کو اس چیز میں سے دوبارہ گزارنا ہے، سوسائٹی ایٹ لارج کو تو مجھے نہیں پتا اس کا کیا بینیفٹ ہوگا. سوسائٹی اس میں بات کر رہی ہے، ان کی فیملی کو بھی یہ بات پتہ چل رہی ہے، بچے شوہر سارے متاثر ہوتے ہیں. اس کے بہت اور طریقے ہوتے ہیں. جس طرح میں آپ کو ایک اپنا فیصلہ بتا رہا ہوں کہ ریپ کے کانٹیکسٹ میں ہم نے فیصلہ دیا تھا کہ اس کی ری انیکٹمنٹ، آپ یہ مطلب نہیں ہے کہ ایکچوئل سارے کے سارے بندے لا کے آپ اسی طرح وہی سٹوری لے کے آ جائیں، اس کو ڈفرینٹ طریقے کرنے کے. اس کو ذرا کیا جا سکتا. اس میں بھی مجھے چونکہ آپ سے بات کرتے کرتے یاد آ رہا ہے کہ اس میں بھی یہ تھا کہ وہ ایک ہم نے انڈین ججمنٹ کا بھی حوالہ دیا تھا، وہ بڑا وشاکا کیس آئی تھنک وہاں کا بڑا مشہور. اس میں بھی یہی تھا کہ وہ جب عورت نے دیکھا کہ اسی طرح گلی میں سے لوگ بھاگتے ہوئے آ رہے ہیں تو اس کو اسی سچویشن میں وہ دوبارہ چلے گئی. اب اگر آپ کا مقصد سوسائٹی میں ریپ کو اس ایشو کو سینسٹائز کرنا ہے تو اس کو اور بہت طریقے ہیں دکھانے کے، اس کو اور بہت طریقے ہیں ری انکارنیٹ کرنے کے. لیکن یہ کرنا کہ ایگزیکٹ وہی سٹوری، تو اس سے تو یہ نظر آتا ہے بظاہر، چونکہ لیڈنگ چینل پر چل رہا ہے ایک پروگرام ہے، میں اس کے اوپر اس طرح کامنٹ نہیں کرنا چاہتا، بٹ بظاہر یہ نظر آتا ہے کہ کسی کی سٹوری کو استعمال کیا جا رہا ہے. تو وہ آئی تھنک اس کی ہرگز اجازت. تو اس کو اگر ایک تو پیمرا اس کو بند کر سکتا ہے فوری طور پہ، آگے یہ اس میں جا سکتا ہے کونسل آف کمپلینٹ میں جا سکتا ہے، اور اگر یہ یوٹیوب پہ چلے تو پھر کون سا ادارہ پر چلے گا؟ جی پھر ہمیں FIA کے پاس کمپلینٹ کرنی پڑے گی کہ یہ جو ہے یہ جو پیکا ہے آپ الیکٹرانکس کرائمز ایکٹ 2016 اس کی وائلیشن ہے. پھر ہم سول سائڈ پر سوٹ فار ڈیمیجز کر سکتے ہیں، ہرجانے کا دعویٰ کہ جی ایک تو ہمیں نقصان پہنچایا گیا، ایک تو ہم چاہتے ہیں بند ہو، دوسرا ہماری سٹوری ہے. اب انفارچونیٹلی اس کو اگر ہم نے اس سینس میں ایکسپلین کرتے ہوئے میں تو بڑا عجیب فیل کر رہا ہوں کہ جی میری سٹوری ہے، یہ میری، اس کی پرائس بھی میں نے ہی طے کرنی ہے، جو بھی کرنی ہے وہ اس اینگل پہ وہ نہیں جا رہی، نہ انہوں نے مجھے کہا ہے. بٹ میں آپ کو ایکسپلینیشن کے پوائنٹ آف ویو سے بتا رہا ہوں. امیجن کہ یہ سٹوری ایک کرکٹر کی ہوتی ہے، وہ کرکٹر بڑا مشہور ہو گیا ہے، تو آپ اس کی یونٹ سے بھاگ ملکا باغ ایک انڈین مووی ہے، اس سے پرمیشن لے کے بنی ہوگی نا اس کی فیملی سے. یا آپ نے لیجنڈ آف مولا جٹ کا کیس تھا، میں نے کیا، میں آئی واز ریپرزینٹنگ دا نیو فلم، تو ہم نے پرانی فلم والوں سے پھر پرمیشن لی فارمل اور سارے کو ریشنلائز کیا. لیکن اگر آپ ادھر چونکہ کانٹیکسٹ ریپ کا ہے اور اس کا مقصد بھی پرمیشن کا یہ ہوتا ہے کہ وہ ہو سکتا ہے کہیں میں نے نہیں دینی، یا وہ کہیں اگر میں نے دینی ہے تو اس کی یہ ویلیو ہے. سروائیور یہ چاہتی ہیں یہ فوری طور پہ بند ہو جائے. سروائیور تو یہ کہتی ہیں کہ میں اس چیز کو برداشت نہیں کر سکتی، بیکاز اس کو دیکھ کے لوگ بھی مجھے رابطہ کر کے کہتے ہیں یہ تو آپ کی سٹوری نہیں ہے. اب آپ سوچیں کہ ان کے ساتھ ہوا، آف کورس یس، یہ انہوں نے مجھے جو مثالیں 2-3 سنائی ہیں، لوگ پوچھ رہے ہیں، گھر والے پوچھ رہے ہیں، وہ خود فیل کر رہی ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ وہ ریپ اتنا، بیکاز کنسینٹ اس میں کمپلیٹلی ایبسنٹ ہوتا ہے، اور ایک سب سے گروسم انسیڈنٹ ہے میرے خیال کرمنل لاء میں، اگر کوئی سب سے خطرناک کرائم ہے، جو سب سے گھنونا کرائم ہے میرے نزدیک ہوئی ہے، اس چیز کو بھولنا آسان نہیں ہوتا. اٹ ٹیکس ایئرز. اور سلمان راجہ صاحب نے ایک بڑی زبردست ججمنٹ یہاں سے لی تھی 2012 میں سپریم کورٹ سے. اس میں پورا پروسیس طے کیا گیا تھا کہ ایون جو اس کو انٹرویو کرے، جو اس کو انویسٹیگیٹ کرے، وہ بھی ایک عورت ہو، اس سے بات بڑے پیار سے کیا جائے، اس کو طریقے سے کسی جگہ بٹھایا جائے، لیکن اس کے لیے وکٹم کا ورڈ استعمال نہ کیا جائے، سروائیور کا ورڈ ہو، کہ کسی طرح اس کو یہ مت فیل کرایا جائے کہ وہ سوسائٹی میں کسی طرح ایک لیسر ہے. اس پوائنٹ آف ویو سے اب اگر جب وہ ڈرامہ دیکھے گی تو اس کو اس کے وہی وونڈز جو ہیں اس پہ لوگ کمنٹس بھی کریں گے، ہر طرح سے دکھایا جائے گا. آپ تو ماشاءاللہ میڈیا کو سمجھتے ہیں، آپ کو پتہ ہے پھر ٹویٹر پہ کیسے کیسے کامنٹس آتے ہیں، اور اس انسیڈنٹ پہ کیسے کیسے کامنٹس اس ٹائم پر آئے تھے. ہمارے اس ٹائم کے اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے CCPO صاحب کو فوت ہو گئے، انہوں نے اس پہ کتنا ایک عجیب کامنٹ کر دیا تھا، اور ایک پولیس افسر ہے. تو عام جنتا کو تو آپ چھوڑیں، وہ کیا لگتا ہے فوری طور پہ یہ بین ہو جائے گا؟ مجھے امید ہے جی کہ چونکہ آج ہی ہم نے درخواست دی ہے، کہ مجھے امید ہے کہ 1-2 دن میں بین ہونا چاہیے، ورنہ پبلک پریشر بڑا ماؤنٹ کر جائے گا. اور پبلک پریشر نہ بھی ہو، ان کے اوپر قانونی پریشر ہونا چاہیے چیئرمین پیمرا صاحب کے اور اتھارٹی کے اوپر. آپ کا بہت شکریہ سر، تھینک یو.